वेलकम बैक। ख्वाजात बात हो रही है फरजाना राजा से। आपकी एक इत्तेहादी सियासी जमात की तरफ चलते हैं, सेनेटर जाहिद खान जी को आपके इस प्रोग्राम के बारे में बहुत शदीद रिजर्वेशंस हैं। अब खत्म क्या हो हुआ? गई, अब वो रिजर्वेशंस खत्म हो गए। पहले प्रोग्राम के पैसे बारे नहीं में दिए थे तो रिजर्वेशन थी, या पैसे दे दिए तो रिजर्वेशन खत्म हो गई नहीं, है? उनकी रिजर्वेशंस इस सिलसिले में खत्म हुई हैं कि वो एक इखबार और एक चैनल के साथ शायद उनकी अंडरस्टैंडिंग थी और अब वो खत्म हो गई। पक्की बात? जी बिल्कुल। वो तो कहते हैं कि सर्वे इतने देखिए कंट्रोवर्शियल है। उनकी पार्टी ने और उन्होंने खुद सेनेट में और नेशनल असेंबली में इस प्रोग्राम के लिए वोट दिया है, तो मेरे ख्याल में उसके बाद मुखालफत कोई खास वजह ही होगी। सो अभी मेरे ख्याल में हमको गलत फहमी थी, दूर हो गई। ये वोट देने लेकिन मेरे ख्याल में जमहूरियत का हुस्न भी यही है कि अगर वो इख्तिलाफ करते हैं, वोट देने का मतलब नहीं कि वो आइंदा भी कभी पॉइंट आउट नहीं करेंगे। अगर कोई पॉइंट खराबी आउट होगी। बेशक करें, नहीं आपने कहा प्रोग्राम की जो एक फलसफा है उसकी बात हो रही है खिलाफ। अगर कहीं पर उनको शिकायत है तो यकीनन शिकायत जरूर होनी चाहिए। उनका पॉइंट ऑफ व्यू था, वो कह रहे हैं कि हर जिला में इस प्रोग्राम के दफातर को पीपल्स पार्टी के वर्कर चला रहे हैं। मैं अपने हल्के में गया हूँ, 800 फार्म जमा करवाए हैं, मगर अभी तक किसी को एक पाई नहीं मिली। ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू था। जब वो अगर आप कहेंगे तो मेरे पास उनकी भी डिटेल्स हैं, लेकिन मुझे अपने किसी कोलिशन पार्टनर के साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं मैं क्रिएट कर रही। लेकिन मैं ये बता दूं कि ये एक ऐसा उनको कंप्लेंट थी, जब उनको सारी चीजें बता दी गई कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये मेरिट के ऊपर सारा है। सेनेटर हुमायूं खान मंदोखेल को आप जानती हैं? सेनेटर हैं तो उनको कौन नहीं जानता हूं। उन्होंने इल्जाम लगाया कि बलूचिस्तान में सिर्फ उन इलाकों में सर्वे करवाया गया जहां पे पीपल्स पार्टी का स्ट्रांग होल्ड था। मैंने आपके सामने अर्ज कर दिया कि 9 लाख खानदानों का सर्वे हो चुका है जो बलूचिस्तान में बसते हैं। अगर वो बलूचिस्तान से कहीं कुछ दिनों के लिए बाहर गए हैं तो उनके पीछे तो मैं नहीं जा सकती थी। और ऐसे ही एक इतराज सेनेटर सईदुल हसन मंदोखेल को भी था। मेरे ख्याल में ये उनका अपना जाती ख्याल होगा, अगर इतराज होता तो मेरे पास जरूर आता। आपको पता है एक नई डिबेट चल रही है कि जितना पैसा अब तक आप दे चुके हो, अगर इस पैसे को किसी और तरीके से इस्तेमाल किया जाता और फिर इन लोगों को दिया जाता तो सस्टेन कर सकता था ये प्रोग्राम। आज आप हैं, आपको ग्रांट्स मिल रही हैं, आपको माली इमदाद मिल रही है। अगर आपको ग्रांट्स नहीं मिलेंगी, माली इमदाद नहीं मिलेगी, तो फिर ये लोगों को कौन सपोर्ट करेगा? क्या आप इस सोच से इत्तेफाक करती? मैं इस सोच से इत्तेफाक इसलिए नहीं करती, इसमें कोई शक वाली बात नहीं कि मैं हूं और सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब हैं जो कि इस प्रोग्राम के चीफ पेट्रन हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब इस प्रोग्राम के एग्जीक्यूटिव पेट्रन। इंटरनेशनल जो कनेक्टिविटी है, पर्सनल कनेक्टिविटी, उसके ऊपर बहुत लोग आपकी तरफ आते भी, आप उनको कन्विंस कर सकते हैं। लेकिन मैं इत्तेफाक क्यों नहीं करती, मैं आगे उसी पे बता रही हूँ। हमने सिस्टम्स वजह कर दिए हैं, टेक्नोलॉजी बेस्ड सिस्टम्स बना दिए हैं, कॉर्पोरेट गवर्नेंस इंट्रोड्यूस कर दी है। पैसा कहां से आएगा? आप पैसा जी जरूर, मैं आगे बताने लगी। प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी हैं, फरजाना राजा है, जा रहे हैं, लोग आपको मिल रहे हैं, आपकी इस कारकर्दगी से वो मुतासर हैं, आपको पैसा दे रहे हैं। यही बताने लगी हूं। कल आप यहाँ पे नहीं तो फिर क्या होगा? हम नहीं हैं तो हमने सिस्टम्स बना दिए हैं। दुनिया जो पैसा देती है वो पर्सनल दोस्ती पे आपके सिस्टम्स को देखते हुए, ट्रांसपेरेंसी को देखते हुए, शफाफियत को देखते हुए आपको जरूर हेल्प करेंगे। लेकिन अगर शफाफियत नहीं होगी तो आप उनके पर्सनल फ्रेंड भी होंगे तो वो आपको हेल्प नहीं करेंगे, क्योंकि अपने टैक्स पेयर्स का पैसा किसी ऐसे प्रोग्राम के लिए जिसमें शफाफियत ना हो वो कभी नहीं देंगे, और जिसमें सिस्टम्स ना हो। हमने सिस्टम्स बना दिए हैं, और अभी भी जो 300 मिलियन पाउंड का हमने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है वो 8 साल के लिए किया है। तो इसमें हम हूं या ना हूं, ये प्रोग्राम इंशाल्लाह इसी तरह से चलता रहेगा। इसके स्टेक होल्डर्स बहुत स्ट्रांग हैं। 4 करोड़ आवाम, 4 करोड़ आवाम की घर का चूल्हा बंद करके कोई हुकूमत सर्वाइव नहीं कर सकती, पहली बात। और दूसरा, उसके अंदर ये अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट जो कि डोनर्स ने की है। और तीसरा, पार्लियामेंट के अंदर इसको कॉन्स्टिट्यूशनल कवर है। तो इन 3 चीजों के बाद भी अगर कोई कोशिश करेगा तो फिर उसका नतीजा वो खुद भुगत ले। द गवर्नेंस ऑफ द प्रोग्राम के बारे में जो बोर्ड की तश्कील आपने दी, अगर इसमें सियासी लोगों को रख लिया जाता तो क्या बुराई होती? देखिए, इसमें सियासी लोग हैं, फरजाना राजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और उसके बाद दूसरी आपकी फॉरेन मिनिस्टर हैं, आपके फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। जी, तो यही तो मैं कह रही हूँ कि पॉलिटिशियंस जो आपने कहा है ना, उसमें से 5 गवर्नमेंट में। अच्छा, पाकिस्तान में पॉलिटिशियंस से बड़ा सिर्फ पीपल्स पार्टी होगी? आप पॉलिटिशियन नहीं, मेरे ख्याल में हम सवाल जवाब दी, मैं आपको, आप मेरे ख्याल में हम सवाल जवाब देते हुए मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई। मैंने कहा कि 5 members from the government, 5 members from the government and 5 members from the private sector, ये बोर्ड की कंपोजिशन है। I know. तो गवर्नमेंट में से अगर कोई भी अपोजिशन पार्टी गवर्नमेंट में हमारे साथ आने को तैयार होती तो इसहाक डार होते तो जरूर इसके मेंबर होते बोर्ड के, अगर वो क्रेडिट लेते हैं इस प्रोग्राम। क्या आप इसहाक डार को
اس بورڈ کا ممبر بننے کی آپ دعوت دیتی ہیں؟ دیکھیں چونکہ وہ ان کا تعلق ایک سیاسی، قمر الزمان کارا صاحب بورڈ کے ممبر تھے، میں اب آپ سے عرض پھر ایک سیاسی پارٹی؟ نہیں میں مثال دے رہی ہوں، جب وہ انفارمیشن سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی بنے تو وہ پھر اس بورڈ کے ممبر نہیں رہے، تو یہیں سے آپ اندازہ لگائیے سیاسی پارٹی کا عہدیدار اس میں ممبر نہیں ہو سکتا۔ محترمہ، جس ملک میں سرمایہ کاری کی شرح تاریخ کے کم ترین درجے پہ ہو، اس ملک میں کب تک مزید قرضے لے کے ہم ایسے پروگرام کو جاری رکھ سکتے ہیں؟ اس پہ کبھی ڈیبیٹ ہوئی آپ کے بورڈ میں؟ جی، سب سے پہلی بات کہ یہ دو طرح سے سپورٹ ہے، ایک تو بجٹری سپورٹ جو کہ 70 ارب روپے ہے گورنمنٹ آف پاکستان سے، اس میں بھی گورنمنٹ آف پاکستان کو دنیا کے کئی ممالک جو کہ سوشل سیکٹر میں گرانٹس دیتے ہیں، وہ فائنانس منسٹری کے ذریعے سوشل پروٹیکشن پروگرام کے لیے گرانٹ دیتے ہیں، جس میں اسپیسیفکلی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام ہوتا ہے، کیونکہ دس از دی اونلی سوشل پروٹیکشن پروگرام ناؤ ان دا کنٹری۔ پہلی بات۔ دوسرا، اس میں انٹرنیشنل جو کہ کارپوریٹ سیکٹر ہے یا انٹرنیشنل پبلک سیکٹر ہے وہ گرانٹس دیتے ہیں ڈائریکٹلی ٹو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، وہ سیپریٹ ہیں اور آن ٹاپ آف اور ایڈیشنل ٹو دی بجٹ جو کہ آلریڈی ہمارا گورنمنٹ نے اس کو کیا ہے۔ تیسری ابھی آپ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی تھی کارپوریٹ سیکٹر کی اور ٹیکسز پاکستان کے اندر اور سسٹینیبلٹی آف دا پروگرام، بریک پہ جانے سے پہلے میری خواہش یہی ہے کہ پاکستان کے ٹیکس پیئرز کا پیسہ بھی اسی طرح سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بینیفیشریز کے لیے آئے جیسے کہ امریکہ، برطانیہ، چائنا اور دوسرے کئی ممالک کا پیسہ جو ہے، ان کے ٹیکس پیئرز کا پیسہ آپ کے غریب عوام کے لیے پاکستان میں آتا۔ آپ کی حکومت کیوں نہیں توجہ دیتی؟ ہماری ٹیکس بیس کو بڑھایا آپ نے؟ دیکھیں، ایک تو ہے کہ ٹیکس زبردستی لینا، ایک ہے اپنی کنٹریبیوشنز۔ ہم امریکہ اور برطانیہ سے زبردستی پیسے نہیں لیتے، ان کے ٹیکس پیئرز کا پیسہ اپنی وش اور ول کے ساتھ پروگرام کی شفافیت کو دیکھ کے آ رہا ہے۔ اسی طرح سے پاکستانی کارپوریٹ سیکٹر اور پاکستانی جو لوگ ہیں اگر وہ آگے آئیں گے، پیسہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو نہ دیں، اپنا پیسہ خود خرچ کریں، مجھے کہیں کہ یہ بینیفیشریز ہیں، مجھے فلاں گاؤں چاہیے، فلاں شہر چاہیے، اس شہر کے بچوں کو میں اسکول بھیجوں گا اور وہ ذمہ داری لیں۔ فرزانہ، ٹیکس کلیکٹ کرنا بھی تو آپ ہی کی ذمہ داری ہے، ایبسولوٹلی، تو اس میں بھی تو کچھ کریں۔ ٹیکس میں ورکرز ویلفیئر فنڈ کا 2% آلریڈی بزنس مین سے ڈیڈکٹ کیا جاتا ہے، ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ کارپوریٹ سیکٹر کو آن بورڈ لے گا، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام خود اور پورے پاکستان میں ہم اس کے لیے ملیں گے۔ سسٹم کو چلانے کے لیے یہ سارا جو آپ نے بنایا ہوا ہے نظام، اس پہ کتنا پیسہ آ رہا ہے؟ ایڈمنسٹریٹو کاسٹ کتنی آ رہی ہے؟ آپ نے بہت خوبصورت سوال پوچھا، یہی ہماری کامیابی کا راز ہے۔ ہماری ایڈمنسٹریٹو کاسٹ از ناٹ مور دین 5%، شروع سے لے کے آج تک۔ پہلے بہت کم تھی، اب چونکہ سیٹ اپ جتنا بڑھتا جاتا ہے اور جتنا بجٹ ہے اگر اس کی پرسنٹیج آپ رکھیں، اور 95% آف دی اماؤنٹ آف دا ٹوٹل بجٹ گوز ٹو دی پیپل آف پاکستان۔ 70 ارب کا 5% کتنا بنا؟ آپ یہ لگا 3.5 ارب روپے۔ آپ اب اسمارٹ کارڈ متعارف کرانے کا آپ نے کام شروع کیا ہے، مگر کیا یہ حقیقت نہیں کہ ڈاکیا ہر بینیفیشری سے پیسے وصول کرتا رہا؟ ہم ڈاکیے کو 5 روپے الگ سے فی منی آرڈر، اس کی تنخواہ جو اس کو پوسٹ آفس دیتا ہے اس کے علاوہ دے رہے تھے۔ پوسٹ آفس کو الگ سے 30 روپے ان کی فیس دے رہے تھے وہ منی آرڈر ڈیلیور کرنے کے لیے، لیکن میرے خیال میں ہم نے آخر میں یہ سمجھا اور ہمارے بورڈ نے یہ سمجھا اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمیں جدید ٹیکنالوجی پہ چلا جانا چاہیے، اور ان غریب لوگوں نے جنہوں نے بینک اپنی لائف میں نہیں دیکھا، ان کو ATM کارڈ دے دینے چاہیے۔ اور یہ بینک ہے کہ ATM کارڈ لے کے خواتین قصور میں بیٹھی ہوئی تھی، ان بیچاریوں کو سلاٹ میں ڈالنا نہیں آ رہا تھا، اور لوگ کہہ رہے تھے مائی منو کارڈ دے، میں سلاٹ ہی پہ کے تیرے پیسے کٹوا دوں گا، 10 روپے وہ لے گیا، 20 روپے وہ لے گیا، تو ایک مشکل سے نکلے اور دوسری مشکل میں آپ نے ڈال دیا۔ جب فرزانہ راجہ کو پہلا زندگی کا اپنا ATM کارڈ ملا تھا اپنا اکاؤنٹ کھولنے کے لیے، تو مجھے بھی نہیں پتا تھا کہ کارڈ میں سے پیسے کیسے نکالنے ہیں۔ آپ کو نہیں پتا تھا؟ اس وقت جب آپ کو پہلے دن موبائل فون ملا تھا پاکستان کے اندر کسی بھی گاؤں دیہات میں، آپ کو پہلے ATM کارڈ کب ملا تھا؟ پہلا ATM کارڈ آئی تھنک اس وقت میں نے گریجویشن کرنے کے بعد میں مطلب ماسٹرز کر رہی تھی، تو اس وقت میں نے اپنی جاب شروع کی تھی اور بینک اکاؤنٹ کھولا تھا، اور دیٹ واز 95 اور 90۔ لیکن میں آپ کو ایک چیز دیکھیے، آپ گریجویٹ تھیں اور آپ کو ATM کارڈ استعمال کرنا نہیں آ رہا تھا، اور آپ ایک اس خاتون سے توقع کر رہی ہیں جو بیچاری پڑھ لکھی ہے ہی نہیں۔ جی میں آپ کو بالکل بتاتی ہوں، جب یہی میرا یہاں پر اصولی جو موقف ہے وہ یہی ہے کہ جب تک آپ کسی کو نئی ٹیکنالوجی سے متعارف اگلے 100 سال نہیں کرائیں گے، وہ اگلے 100 سال تک اس کے بارے میں کچھ نہیں جانیں گے کہ وہ کیا ہے، ان کے لیے نہیں چیز۔
हम एक ब्रेक पे जा रहे हैं और ब्रेक से वापस आके ये गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। फातिह, मैं जा रहा हूँ, ब्रेक पे जाएगा नहीं, मेरे साथ रहेगा। गवर्नमेंट इस प्रोग्राम को किस तरह इतने शफाफ तरीके से चला रही है जिस तरह आप बयान करने की कोशिश कर रही हैं, हम इसको किस तरह मान लें? गरीब आदमी 1000 रुपए में अपने मंथली बजट कैसे मैनेज करता होगा? लोग आपको पैसे देते हैं जिस तरह दूसरे अदारों की लोग मदद करते हैं। वेलकम बैक फातिह, और अब हम लेंगे ऑडियंस से सवाल। पहले आपका सवाल। मैं स्टूडेंट हूँ सिटी ऑफिसर्स एकेडमी का। मेरा सवाल है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने आपकी गवर्नमेंट को मोस्ट करप्ट गवर्नमेंट का खिताब दिया है, तो वही गवर्नमेंट इस प्रोग्राम को किस तरह इतने शफाफ तरीके से चला रही है जिस तरह आप बयान करने की कोशिश कर रही हैं, हम इसको किस तरह मान लें ये बात? उसमें पहली बात यह है, आपने जो सवाल किया कि वो गवर्नमेंट को कह रहे हैं, गवर्नमेंट को ओवरऑल नहीं कहा जाता, कुछ अदारों को निशानदेही की जाती है और उन अदारों के अंदर भी हर काम को नहीं कहा जाता, किसी एक काम या दो कामों की निशानदेही होती है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की शफाफियत का अंदाजा इसी से लगाइए कि ब्रिटिश गवर्नमेंट 300 मिलियन पाउंड हमें देके गई है और वर्ल्ड बैंक 150 मिलियन पाउंड देके गया है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने इसी महीने में 200 मिलियन पाउंड की कमिटमेंट की है आपके बच्चों के लिए, यूथ के लिए, नौजवानों के लिए बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए। तो ये आपके प्रोग्राम की शफाफियत का मुंह बोलता सबूत है, क्योंकि जब तक पिछले पैसों की अकाउंटेबिलिटी ना हो जाए, अगला $1 भी किसी अदारे को बाहर से नहीं मिलता है, क्योंकि वो अपनी थर्ड पार्टी वैलिडेशन कराते हैं, वो अपने एक्सटर्नल ऑडिट्स कराते हैं, उससे सेटिस्फाई होते हैं तो अगली इंस्टॉलमेंट्स में। आपका सवाल। My name is Sumayya I'm from Leadership College. मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे फॉर्म पे आपने बहुत सारी कंडीशंस रखी हैं, ठीक है, जिसमें एक तो ये है कि मकान जो है आप किराए पे रह रहे हैं, ठीक है, मतलब उसमें अब ये भी हो सकता है कि मकान आपका अपना है, ठीक है, और उसमें जिस बंदे का मकान है अब वो ये है कि आगे उसके बच्चों की तालीम का मसला है, ठीक है, या और कोई भी इस तरह का प्रॉब्लम है, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट यू कैन से, ठीक है, अब उसको फिर आप किस तरह से सॉल्व करेंगे इस कंडीशंस को मद्देनजर रखते? ये एसेट बेस्ड क्वेश्चन है। उसमें देखा ये जाता है कि कितने कमरों में कितने अफराद रहते हैं। क्या एक कमरे में पूरा 6-7 अफराद का खानदान रहता है, 2 कमरों में 10 अफराद रहते हैं, 3 कमरों में 20 अफराद रहते हैं घर के, ये उसमें देखा जाता है। जो मकान का अपना होना या ना होना ये तो बाद का सवाल है उसमें, और उसके अलावा भी बहुत से सवाल पूछे जाते हैं, और हमारा मकसद है गरीब तरीन तक पहुंचना, जो कि एक्सट्रीम पुअर हो, और एक्सट्रीम पुअर की कैटेगरी रखने के बाद हम अगर 4 करोड़ लोगों तक पहुंच गए हैं, तो जो आप कह रही हैं कि एक कंडीशन अगर उसमें से वेव की जाए तो कितने लोग और उसमें शामिल हो जाएंगे। हमें अपने रिसोर्सेज भी देखने हैं। इंशाअल्लाह ताला अगर हम पहले 4 सालों में अगर 4 करोड़ लोगों को शामिल कर सकते हैं और हमारे फंड्स इसी तरह से बढ़ते रहे, तो मजीद लोगों को भी इस दायराकार में शामिल किया जा सकता है। जी बेटे, आपका सवाल। मेरा सवाल मैम आपसे ये है कि हम इससे बहुत सारों को ये बात शायद समझ में नहीं आती कि एक गरीब आदमी 1000 रुपए में अपने मंथली बजट कैसे मैनेज करता होगा, और बजाय इसके कि आप 1000 रुपया किसी गरीब को दें और उसको आप एक किस्म का भिखारी बना दें, आप इंडस्ट्री में एक्सपेंडिचर क्यों नहीं, इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करते ताकि सबको रोजगार मिले और लोग जो हैं वो इंडिपेंडेंट हों और खुद कफील हो जाए कमाने में? सबसे पहली बात ये बेटा, आपने अच्छा सवाल किया, लेकिन समझने की जरूरत यह है कि दुनिया के 44 ममालिक, जिसमें अमेरिका जैसा मुल्क भी शामिल है और यूरोपियन कंट्रीज भी शामिल हैं, सोशल सिक्योरिटी का एक निजाम चलाते हैं। यानी कि उनके मुल्क में क्या इंडस्ट्री की कमी है, उनके मुल्क में इकोनॉमिक ग्रोथ की कहीं किसी लेवल के ऊपर कमी है, लेकिन पॉलिसीज भी बनती हैं, लेकिन साइमल्टेनियसली जो गरीब तरीन लोग हैं उनका दिन का जो चूल्हा जलाने के लिए, उनके बच्चों को स्कूल भेजने के लिए, उनको हेल्थ फैसिलिटीज देने के लिए हेल्थ कार्ड दिए जाते हैं ताकि वो कहीं गुर्बत में पीछे ना रह जाए। जो आपका ट्रिकल डाउन इफेक्ट है वो तो, और पॉलिसीज उसका तो असर 5 साल बाद समरात नजर आएंगे, 10 साल बाद समरात नजर आएंगे। तो वो क्या लोग 10 साल इंतजार करेंगे कि बच्चे को खाना दें, या वो 10 साल इंतजार करेंगे कि अपने बच्चे को स्कूल भेजें? उनको साइमल्टेनियसली टेक केयर करना होता है। ये दुनिया में सोशल सेफ्टी नेट प्रोग्राम्स इस तरह से चलते हैं। लेकिन जो आपने कहा उसके साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए आपको वो पॉलिसीज वजह करनी पड़ती हैं, आपको इंडस्ट्री को तरवीज देनी होती है, आपको टैक्स कलेक्शन बढ़ानी होती है, ताकि उसके साथ साथ आपकी इकोनॉमी की ग्रोथ भी बढ़े और
یہ لوگ بھی آگے بڑھتے جائیں, یہ کہیں اندھیرے میں پچھلی صدی میں نہ رہ جائیں اور آپ اپنی 60 یا 50% آبادی کے ساتھ جو ہے وہ نئی صدی میں آگے داخل نہ ہو. آپ کا سوال. ہمارے ملک میں اس وقت سیم سروسز کے حوالے سے 3-4 ادارے ہیں, پاکستان بیت المال اور پی پی ایف اور آپ کا ادارہ. کیا یہ بہتر نہ ہوتا حکومت کی زیر نگرانی ایک ہی چھت کے نیچے یہ ادارے سارے کام کرتے؟ ایک اور تجویز اصلاح پسندی کے حوالے سے, ہم لوگ پبلک میں جب بیٹھتے ہیں, آپ کے ادارے کی جانب سے جو میڈیا کیمپینز کا جو سلسلہ ہے, بلا جواد اشتہارات کے ذریعے جو تشہیری مہم کی جاتی ہے اور اس پہ بڑے بڑے فوٹو بھی ہوتی ہیں اہم شخصیات کی بھی اور آپ کی بھی پرٹیکولر, تو کیا یہ وسائل کا ضیاع نہیں ہے؟ بیت المال کا جو ڈومین ہے وہ ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے. اس میں جو معذور اور بیمار بچے ہیں ان کو اسکول میں بھیجنا یا یتیم بچوں کو اسکولوں میں بھیجنا اور لانا, آپ نے دیکھا ہوگا سویٹ ہومز انہوں نے بنائے ہیں, تو ان کا جو ابھی ٹارگٹ آڈینس ہے وہ ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک کر دیا جائے, یہ یقیناً آپ کی ایک تجویز ہے اور ہم حکومت کے سامنے رکھ سکتے ہیں. جہاں تک پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کا تعلق ہے, وہ ہمارے ساتھ آلریڈی پارٹنرشپ میں ٹریننگ کاؤنسلنگ جو عورتیں بزنس شروع کرتی ہیں ان کو وہ کرواتے ہیں وسیلہ حق کے تحت, تو ان کا اپنا ایک الگ سے جو ہے وہ کام ہے وہ الگ سے کر رہے ہیں. ابھی آپ نے مجھے کہا ایڈورٹائزمنٹ, آپ کے سامنے ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ کارڈ جو ہے غریب خاندانوں کو دیا گیا. اس غریب خاندان کو سمجھانے کے لیے آپ نے کہا کہ ٹارگٹ آڈینس آپ بھی تو ہیں, ہم اوپینین میکرز بھی تو ہیں, میڈیا کے لوگ تو ہیں, پاکستان کے دوسرے لکھنے والے ہیں, اکانومسٹ ہیں, ان کو بھی تو پتا چلنا چاہیے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام چل کیسے رہا ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ہو کیا رہا ہے. اور جیسے بھی افتخار صاحب نے تھوڑی دیر پہلے بات کی کہ اگر ڈاکیا 10 روپے 20 روپے لے رہا ہے یا وہ کارڈ اندر اے ٹی ایم مشین میں ڈال کے پیسے نکال کے اس سے 10 روپے اپنی فیس وصول کر رہا ہے, تو ایٹ لیسٹ یہی تو طریقہ کار ہے لوگوں تک اپنی آواز پہنچانے کا. اگر آپ کو پتا ہوگا اور آپ کے محلے میں 2 غریب ہوں گے تو آپ ضرور بتائیں گے کہ دیکھیں یہ فیس اس کی نہیں ہوتی ہے. جی السلام علیکم. میرا سوال میم آپ سے یہ ہے کہ اگر کوئی بھی لونز یا فنڈز وغیرہ آئی ایم ایف سے اور ورلڈ بینک سے لیے جا رہے ہیں بی آئی ایس پی کو چلانے کے لیے, تو یہ کوئی اتنا مطلب ریپروڈکٹیو پرپس تو نہیں ہو رہا, جسٹ لوگوں کو دے دیے جا رہے ہیں غریب لوگوں کو, ان کو پے بیک کرنے کا کیا سسٹم ہے, آئی ایم ایف کو یا ورلڈ بینک کو؟ 1000 روپیہ ہم کسی کو دے رہے ہیں, وہ ان کے لیے فارغ ہوگا جس کے گھر 1000 روپیہ جاتا ہے, جس کا گھر کا چولہا جلتا ہے, اس کے گھر میں میڈیسن آتی ہے. یہ اس کے لیے کوئی چھوٹی بات نہیں, اس کے لیے بہت بڑی بات ہے. میں آپ سے شیئر کرتی چلوں, ہم سیلاب زدگان کے علاقوں میں گئے, ان کو چونکہ وہاں پر کارڈز کے ذریعے اس وقت سیلاب تھا اور یہ سب کام نہیں کر رہے تھے, تو ہم نے انہیں کیش جو تھا وہ انویلپس میں ڈال کے وہاں پر ہم جب ڈسٹریبیوٹ کر رہے تھے تو بہت ساری خواتین 1000 کے نوٹ تھے, خواتین وہ نوٹ وہیں کرسیوں پہ چھوڑ کے چلی گئیں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں 1000 روپے کا نوٹ نہیں دیکھا تھا. وہاں کے لوگوں نے کہا کہ ان کو آپ 20 اور 50 روپے دیتے تو یہ پیسے سمجھتی ہیں, یہ سمجھ نہیں ہے شاید یہ کو کاغذ ہے. تو جس نے 1000 روپے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا ہو اس کے لیے بہت اہمیت کی بات ہے. جہاں تک آپ ورلڈ بینک کی بات کر رہے ہیں, تو میں نے ان کو یہ بتایا کہ صرف ایک لائن میں کہ ورلڈ بینک جب حکومتوں کو, فائنانس منسٹری کو لون دیتے ہیں بجلی کے لیے, پانی کے لیے, مختلف اور پروجیکٹس کے لیے, اس میں سوشل سیکٹر کے لیے ایک حصہ مختص ہوتا ہے کہ یہ سوشل سیکٹر پر خرچ ہوگا. سوشل سیکٹر کا جو پورشن ہے اس کو واپس بہت ہی نامینل چارجز پہ وہ ہوتا ہے, اور اس کے لیے رقم بھی 35 سے 40 سال میں واپس کی جاتی ہے, اور دوسروں کے لیے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ڈیفرنٹ ہو. آپ نے کہا کہ چیپٹر 7 میں فنڈ اکاؤنٹس اینڈ آڈٹ, دا فنڈ شیل کنسسٹ آف A, B, C, D, E. I'm interested in E. All other sums as may be received by the program. اس میں آپ نے اس کو اوپن کیوں رکھا ہے ایک, اور ڈی میں کہا ڈونیشن میڈ بائی دی انڈیویجول اور ایسوسیشن آف پرسنس. کیا لوگ آپ کو پیسے دیتے ہیں جس طرح دوسرے اداروں کی لوگ مدد کرتے ہیں؟ میں نے آپ کے پروگرام کے پہلے حصے میں یہ عرض کی تھی, بلکہ دوسرے حصے میں, کہ ہمیں سب کی کنٹریبیوشنز چاہیے. قانون بن گیا, قانون ابھی کوئی سپورٹ اس لیے نہیں آئے کہ 4 سال میں ہم نے کام کیا, ہم نے ٹرانسپیرنٹ سسٹم بنا کے اب ثابت کیا. اب دروازے کھلے ہیں, جو آنا چاہتا ہے ٹرانسپیرنسی, اگر امریکہ اور برطانیہ یقین کر سکتی ہے اس کے اوپر, تو اپنا پاکستانی شہری اپنے پاکستانی بھائی کی مدد کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں آئے اور دل کھول کے ہمارے ساتھ مل کے کام کریں. کیا آپ کے کسی آئندہ اشتہار میں یہ مطالبہ کریں گے لوگوں سے کہ آپ کو لوگ آپ ڈونیٹ کریں؟ ہم
इश्तहार के जरिए, और जो मैंने पहले कहा कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत हम पार्लियामेंट में भी इसको ला रहे हैं और तमाम बिजनेस कम्युनिटी को भी ऑन बोर्ड ले रहे हैं। इसके लिए हम पूरी कैंपेन चलाएंगे इंशाल्लाह ताला, आप ये देखेंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर दूसरे ममालिक के टैक्स पेयर का पैसा आ सकता है तो अपना पाकिस्तानी आगे जरूर बढ़ेगा इंशाल्लाह। ऐसा क्यों कहा जाता है कि BISP दरअसल गेम चेंजर है और हुकूमत का असल हदफ वोटर्स की तादाद में इजाफा करना है? अगर हुकूमत मौजूदा 4 मिलियन नई खवातीन को इस प्रोग्राम के दायरे में ले आई है तो क्या 30 और 40 कौमी असम्बली की सीटें आप जीत चुके हैं? सबसे पहली बात, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का मकसद नस्मुल ऐन पाकिस्तान के अवाम को गुर्बत से निकालना और उनके माशी मसाइल और गर्दाब से उनको निकाल के उनके मसाइल को हल करना है। अच्छे काम के बदले में कोई आपको पसंद करता है, वोट देता है या नहीं देता, ये उसका अपना कानूनी आईनी हक है। उससे हम मुतालबा न कर रहे हैं, न कर रहे थे और न करते हैं। पहली बात, दुनिया में ममालिक में जहां स्कूल बनाया जाता है, कॉलेज बनाया जाता है, यूनिवर्सिटी बनाई जाती है, रोड बनाया जाता है, पुल बनाया जाता है, वहां पर एक्सपेक्टेशन यही होती है कि अच्छा काम करेंगे, वहां के इलाके के लोग खुश होंगे, वापस हमें इलेक्ट करेंगे। तो ये एक ऑटोमेटिक प्रोसेस है और जमहूरी निज़ाम का हिस्सा है। जब अच्छा काम करेंगे तो लोग आपको पसंद करेंगे। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।